बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वाईके न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। नाज़रीन, आपको याद है कि पिछले दिनों इचरा बाज़ार के बिल्कुल सामने सनियारा मार्केट है। शेख वसीम नामी शख्स जो वहां पे अपने ताजर भाई हैं जो उनके साथ फ्रॉड किया, उसने अमानत में खयानत, करोड़ों अरबों रुपए के जो जेवरात और सोना जो लेके रफू चक्कर हो गया था। हमने वहाँ पे भी प्रोग्राम किया था, शाह जी के साथ भी प्रोग्राम किया था। क्या अभी तक उसकी गिरफ्तारी मुमकिन हो पाई है कि नहीं, इतनी टेक्नोलॉजी होने के बावजूद? भाई ये गुज़िश्ता 30 साल से इस मार्केट में कारोबार कर रहे थे। बड़ा अच्छा कारोबार, बड़ा अच्छा नाम, बड़ी अच्छी शोहरत। जुम्मे दिन बैनर यहाँ पे अवेजा था, दुकान मंगल को खुलेगी, बवजह फोत की दुकान बंद है। जब उनके घर गए तो पता चला जी वो घर बेच के हुए हैं। हमने शॉप ओपन की, जब शॉप ओपन की सेफे खोली, सेफों के अंदर माल नहीं था। क्योंकि सीसीटीवी कैमरों की मदद से उसके जो जहाँ पे आ रहा है जा रहा है वहाँ पे उसको वाज़िया तौर पे देखा जा सकता है। अभी इसमें क्या अहम पेशरफ्त हुई है इस केस के हवाले से, फुरकान शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। जी, आपको याद है कि सनियारा मार्केट में 20 किलो सोना, 1 अरब रुपए का सोना, तकरीबन 20 केजी के करीब का सराउंडिंग में देखा जा रहा है, जिसकी अमाउंट 70 से 80 करोड़ या तजावज़ भी कर सकती है। मेरा 138 ग्राम, टोटल अमाउंट कितनी बनती है? 4 से 55 लाख बने। उसमें काफ़ी ज़्यादा जो विक्टिम थे वो सामने आए हैं, बड़ी तादाद में FIR हुई थी। ये मेरा भाई है, ये जर्मनी में रहा है 10 साल, तो ये बड़ा उससे मुतासर था कि यार ये बड़ा नाइस आदमी तो, लेकिन ये कभी महसूस ही नहीं हुआ कि ये इस तरह का काम करेगा, कभी भी सोचा भी नहीं था। जिसमें शेख वसीम की वालदा भी मौजूद थी। उसने अपनी वालदा के भी जो है पैसे थे, लोगों की कमेटियों के पैसे अमानत में खयानत की थी, तो वो लेके रफू चक्कर हो गया था। तो लोग कह रहे थे कि वो बाहर की कंट्री में जो है ना वो चला गया है। तो क्या वो अभी भी बाहर की कंट्री में मौजूद है, उसको अरेस्ट कर लिया है, या मुमकिन नहीं है कि उसको बाहर से नहीं ला सकते? आपको एक मैंने बात कही थी पहले भी कि उसकी ट्रैवल हिस्ट्री के मुताबिक वो पाकिस्तान में मौजूद है। बिल्कुल ऐसे हमारे प्रोग्राम में मैंने कहा था। फिर मैंने आपको कहा था कि वो सिंध वाली साइड पे निकल गया, याद है आपको? बिल्कुल ऐसी शादी। अब और ये करोड़ों रुपए का सोना ले गया, और अभी तक 10 FIR हैं एक मुबैना इतला के मुताबिक दर्ज हुई हैं। ठीक है, और पुलिस वर्किंग कर रही है। मेरी एक मुबैना इतला के मुताबिक जो हमाद भट्ट है ना, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन इचरा, उनके साथ, क्योंकि मेरा वो है आबाई इलाका, वहीं पे का मैं रहने वाला हूँ। जो बंदा भी थाने जाता था ना, तो वो ये कहता था कि मैंने कहा यार ये पता करके बताओ कि कोई काम होता था कि जी इसको इनको कह दें। उन्होंने कहा जी कि इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन साहब इस्लामाबाद में है। ठीक है, DSP साहब के पास लोग जाते थे, बीच में 2-3 दफ़ा पता लगा जी DSP गुलबर्ग कमराबाद साहब वो भी इस्लामाबाद गए हुए हैं। अब आज एक नई इतला आ गई है। नई पेशरफ्त क्या हुई है? नई पेशरफ्त ये हुई है, ये सुनियारों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, और उनको मेरे हिसाब से ये नेक लोग थे, इनको भी इनकी दुआएं कबूल हो गई हैं। शेख वसीम आपके चैनल पे मैं बता रहा हूँ कि पकड़ा गया, अरेस्ट हो गया। अरेस्ट हो गया ना करें शाह जी। इस्लामाबाद से। मुबैना या कंफर्म? वो सारे कंफर्म, सारे चैनल खबरें चला रहे हैं। कैसे अरेस्ट हुआ इस्लामाबाद से? इसकी कैसे किसी ने रैकी दी है, या फिर टेक्नोलॉजी की मदद से जो है इसको ट्रेस किया गया? शेख वसीम का एक दफ़ा नंबर ऑन हुआ है इस्लामाबाद में। अब देखें बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। देखें क्या उस शेख वसीम के पल्ले रहा। उसने इतनी मेहनत करके फ्रॉड किया, सारा कुछ, उसकी इतनी इज्जत थी, इतना मकाम था, लोगों को अपने साथ उम्रे पे ले जाता था, सारा कुछ। अब वो किसी को सोना भी बरामद हो जाएगा उससे, और किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। लेकिन हमारे ना एक, अब मैं क्या कहूँ उसको, अल्फाज क्या इस्तेमाल करूँ, कि एक ड्रॉबैक है इन्वेस्टिगेशन में, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन ने जितने भी पर्चे हैं ना, सब में रिमांड नहीं होना है सिर्फ 14 दिन का। ठीक है, अरबों रुपए का फ्रॉड है आज तक। जो मैं गलत बयान नहीं करूँ, कोई नाराज़ होता है तो हो जाए, कि अफसरान इस पे नोटिस पता नहीं क्यों नहीं लेते कि फ्रॉड हुआ है फॉर एग्जांपल 462 71 या 406 का 1 करोड़ का। तो जो निक्का थानेदार होता है ना, वो उसमें रिकवरी डलवाता है 1.5-2 लाख रुपए की। ठीक है, बाकी रिकवरी नहीं होती। अगर DIG इन्वेस्टिगेशन साहब फरमाएंगे तो मैं उनको मुकदमात के नंबर दूंगा जिनमें फ्रॉड बड़ा हुआ है और 2-2 2.5 लाख रिकवरी हुई है। आप कहना क्या चाह रहे हैं, अभी ये जो अरबों रुपए का फ्रॉड है, क्या अरबों रुपए ही इनको रिकवर वापस होंगे? मैं यही तो कह रहा हूँ ना, मेरी बात सुने, ये खुश आइन काम है कि वो पकड़ा गया। ठीक है, लेकिन रिकवरी भी तो अगला जो मरहला है वो है।
اگر تو اگلا مرحلے میں بھی پولیس اسی طرح کامیاب ہوتی جس طرح محنت کر کے اسے گرفتار کیا, ٹھیک ہے, تب تو کوئی بات بنتی ہے. اور اگر پولیس جون سی ہے گرفتار کر لیا, ریکوری, اب وہ بندہ سمجھے کہ میں جی دبئی آ گیا ہوں, وہ سال 6 مہینے جیل کاٹے, اس کے بعد اس کی بیل ہو جائے گی. شاہ جی لوگ کہہ رہے تھے کہ وہ آؤٹ آف کنٹری چلا گیا, اس نے پہلے سیٹلمنٹ کی تھی اپنی فیملی کو, پہلے اس نے وہاں پہ بھیج دیا تھا, پھر اس کے بعد جو ہے یہاں سے جو ہے چلا گیا. اس نے صرف اپنا ایک بیٹا بھیجا تھا ملیشیا میں, ٹھیک ہے, باقی فیملی ادھر ہی. اس کا ذہن یہ تھا کہ میں اسلام آباد یا ادھر سندھ والی سائڈ پہ شفٹ ہو جاؤں گا اور اپنی زندگی بہترین گزار لوں گا. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ وہ پولیس والوں کے بقول ہے کہ مجرم اپنا نشان خود چھوڑتا, ٹھیک ہے, اس نے نشان چھوڑا اسلام آباد آ کے تو رہ گیا نا آگے. یہ جو جتنے تاجر ہیں اس میں اچھرا مارکیٹ, سنیارا مارکیٹ کے, ان کو اس چیز کا علم ہے. ہاں علم ہے, تاجروں نے تو ساتھ اپنے کچھ تاجر تو ایک مبینہ اطلاع کے مطابق انچارج انویسٹیگیشن اور ڈی ایس پی صاحب کے ساتھ بھی گئے تھے اسلام آباد تصدیق کرنے, وہیں سے تو بات لیک ہوئی ہے. پولیس تو بھی یہ بات کلیئر کرنا ہی نہیں چاہتی. ابھی شاہ جی اس پہ کیا اگلا پروسیجر ہے؟ اریسٹ ہو گیا ہے تو کیا اس کا چلے گا آگے؟ جو کچھ بھی نہیں چلے گا, تھوڑا سا ریمانڈ کاٹے گا, کوئی ادھے پچدے پیسے دے گا جیسے ڈاکو کرتے ہیں, تو باقی 1 کروڑ روپے ہے تو اس میں سے کیا دے گا؟ مجھے لگتا ہے یہ 10 کروڑ دے دے تو بڑی بات ہے. پولیس اس کو کیا کر لے گی؟ یہ کیش تو نہیں تھا, کیش بھی تقریباً اس میں گیا تھا لیکن سونا بھی گیا ہے. اس نے سارا کچھ تو بیرون ملک ٹرانسفر کر دیا, ٹھیک ہے, اور یہ اگر چلاک ہوگا تو سب کو کہے گا کہ جی ادھے ادھے پیسے لے لو میرے کو, تو اللہ اللہ اور خیر صلاح, تو اس کے بعد پھر یہ فارغ ہو جائے گا. سمجھ گئے ہیں؟ تو یہ ہمارے ملک میں ایسا قانون کوئی نہیں ہے نا کہ ایسا سسٹم ہو کہ جی جتنی ریکوری ہے اگر کوئی پولیس والا اتنی ریکوری کروانے میں کامیاب نہ ہو تو اس کو سزا ملے. ایسا تو کوئی قانون ہی نہیں ہے. وہ جتنی مرضی ریکوری ہوگی پولیس والے کہتے ہیں واہ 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 تالیاں بجاؤ, پھڑ لیا, تو کوئی کام نہیں ہے نا. ریکوری کرانا بھی ایک مین کام ہے. مقصد تو ہے کہ جو لوگ بیچارے اس کے افیکٹی ہیں ان افیکٹیز کو سیٹسفائی تو صرف وہ پیسے سے ہوں گے. اچھا شاہ جی لاسٹ پہ مجھے یہ بتائیے گا, یہ کیس جو ہے پنجاب پولیس دیکھ رہی تھی اس چیز کو یا یہ کیس جو ہے سی سی ڈی کے پاس تھا؟ کیونکہ کچھ لوگوں نے کمنٹس کیے تھے, لوگ کچھ کے پروگرام بھی ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ یہ کیس جو ہے سی سی ڈی کا ہے, سی سی ڈی کے پاس جانا چاہیے, شیخ وسیم جو ہے وہ اس کو اریسٹ کر لیا جائے گا جلدی. یہ سی سی ڈی نے اب ان کو اریسٹ کیا ہے یا جو ہماری پنجاب پولیس ہے انہوں نے؟ یہ انویسٹیگیشن گلبرگ نے, اس کو اچھرا کا انچارج ہے اور ڈی ایس پی گلبرگ ہیں, اور انچارج ڈی آئی جی جو ہیں ان کی سپرویژن میں یہ سارا کچھ ہوا انویسٹیگیشن کی. نہیں سی سی ڈی کا کوئی نہیں. ان لوگوں کا سی سی ڈی پہ اعتماد ہی ایسا بحال ہو گیا, وہ کہتا ہے جیڑا بھی کام ہو جائے سی سی ڈی کرے, کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا کام بڑے سے بڑا, وہ کہتے ہیں سی سی ڈی ہمارا معاملہ حل کرے, کیونکہ سی سی ڈی پہ لوگوں کا ٹرسٹ بہت زیادہ بلٹ ہو گیا ہوا ہے. تو اس وجہ سے پھر ہر بندہ کہتا ہے کہ میرا کام سی سی ڈی کے والے کہتے ہیں, کیونکہ لوگ سی سی ڈی سے بہت زیادہ مطمئن ہیں. شاہ جی لاسٹ پہ کیا کہنا چاہیں گے مزید جو آگے تاجر ہیں یا دکاندار ہیں؟ آپ کو یاد ہے کہ ہال روڈ پہ سولر مارکیٹ کے اندر بھی جو ہے وہ وہاں پہ بھی کروڑوں روپے کا جو فراڈ ہے, ایک 3 لوگ جو ہیں وہ ان کے ساتھ کر کے لڑکا کر گیا. طریقہ کار یہی ہے, میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس نے اعتماد بحال کر لیا ہوا تھا. اعتماد تو بحال کر لی ہے, لیکن اب دیکھیں نا, آپ نے 15 لاکھ اگر پہلے ایڈوانس دے دی ہے تو سامان تھوڑا بہت کوئی رسید وغیرہ تو کوئی نہیں. وہ اس طرح کے جتنے بھی فراڈی ہیں نا, یہ فراڈ کرنے کے لیے نا آپ کو سب سے پہلے بغیرت ہونا پڑتا ہے. میں سیدھے لفظوں میں کہوں گا, اس بندے کی کتنی عزت تھی کہ لوگوں نے اسے اپنا صدر بنایا تھا, اب اس کو اس مارکیٹ میں نہیں کوئی رہنے دے گا. یہاں پہ مارکیٹ میں جو کتنے لوگ جو متاثر ہوئے ہیں اس میں؟ تقریباً 30 لوگ ہیں, مارکیٹ کے کوئی 15-20 ہیں, باقی آؤٹ سائڈ ہیں. اس نے پری پلانڈ یہ فراڈ کیا, اپنی پہلے دکان اس نے کسی کو بیچی ہے, ٹھیک ہے, پہلے وہ دکان خریدی ہے, پھر کچھ عرصہ پہلے وہ دکان بیچ دیا, یعنی کہ کافی دیر سے اس کا ایک پلان تھا کہ میں یہ گیم کر لوں, اور اس نے کر لی. اپنی دکان راتوں رات خالی کر گیا. پہلے ٹیبل پڑا تھا, کیش مشین پڑی تھی, پلیٹیں وغیرہ پڑی تھی, انورٹر پڑے تھے, اب کوئی چیز نہیں پڑی. لیکن دنیا میں نا, میری نظر میں زندگی سے بھی جو قیمتی چیز ہے نا وہ عزت ہے, وہ اس کے پاس نہیں رہی. اس نے اپنی عزت کی خود قیمت لگائی ہے. جی بالکل. ناظرین, ہال روڈ پہ بھی آپ کو یاد ہے پچھلے دنوں ہم نے ایک پروگرام کیا تھا کہ کروڑوں روپے کا جو فراڈ کر کے 3 لوگ تھے اس میں, اور اس نے بھی دکان اپنی رینٹ پہ لی, راتوں رات اس نے دکان خالی کر دی, اور تاجر جتنے تھے ان کے ساتھ فراڈ کر کے 3 لوگ
वहाँ से भाग गए थे, रफू चक्कर हो गए थे। करोड़ों रुपए का फ्रॉड करके एक बंदा यहाँ से फरार हो चुका है। उन्होंने कहना कि भाईजान हम आपके साथ चलना चाहते हैं, हम मार्केट में नए हैं। लोग इस झांसे में आ गए, काफ़ी लोगों ने प्री बुकिंग करवाई, मतलब एडवांस पेमेंट दे दी, किसी को आज का टाइम था, किसी को कल का था। शॉप भी खाली कर गए, रेंट पे थे ना ये तो। हमारे साथ जोन सा वो 15 लाख का फ्रॉड हुआ है, चोरी कुछ नहीं, उसने किसी ने लाख रुपया भी दिया ना, उसने पकड़ लिया। लेकिन अब ये देखें कि अरबों रुपए का फ्रॉड करने वाला सनियारा मार्केट के अंदर जो शेख वसीम नामी शख्स था वो अरेस्ट हो चुका है। अब वो पुलिस की हिरासत में है और उससे जो है क्या चीज़ें बरामद होंगी, क्या रिकवरी मुमकिन है, सोना तो पता नहीं मिलता है कि नहीं, क्या वो पैसे जो उसने ट्रांसफ़र कर दिए हैं बाहर के अकाउंटों में या फिर पाकिस्तान के अकाउंटों में, ये तो हमारी पंजाब पुलिस ने अरेस्ट तो किया है। अब ये रिकवरी करवाना जो है ना ताजरों को वापस करवाने पैसे, ये हमारी पुलिस का काम है और इस पे बड़ा अच्छा काम हो रहा है। और जैसे ये सोलर मार्केट की बात हुई है तो वो 3 लोग भी इंशाल्लाह जो है जल्द से जल्द जो है वो पुलिस की हिरासत में होंगे। फ्रॉड करने से पहले आप लोग सोच लें, जैसा फ्रॉड और वैसी सज़ा, कहीं पे भी छुप जाएं जाके। अब वो टाइम नहीं है कि आप लोग छुप जाएंगे तो पुलिस के हवाले नहीं होंगे, पुलिस आपको नहीं ढूंढ सकती, पुलिस आपको हर जगह से ढूंढ लाएगी। तो आप लोगों को चाहिए कि ऐसी चीज़ों से अवॉइड करें और अपनी पुलिस का जो वो साथ दें अगर ऐसी कोई एक्टिविटी होती है। प्रोग्राम का फीडबैक लाजमी दीजिएगा। इसी के साथ अपने होस्ट आमिर भट्ट को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।